बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान साहब ने ईद के बाद इस निज़ाम को दबोचने का एक नया प्लान तैयार किया है। वैसे तो वो प्लान सामने आ चुका है और वो प्लान सामने आने से पहले लीक भी हो चुका था और जिनके पास उसको पहुँचना चाहिए था, उनके पास पहुँच भी चुका है और उन्होंने उसकी काउंटर स्ट्रैटेजी बनाना भी शुरू कर दी है। इमरान खान इस वक़्त क्या चाह रहे हैं? देखिए, 8 फरवरी का जब इलेक्शन हुआ, जिसको इमरान खान कहते हैं कि वो इंतखाब नहीं था, इनकलाब था। पाकिस्तान के लोगों ने जिस तरह से निकल के तमाम तर जबर, बर्बरियत, फस्तायत, यज़ीदियत के बावजूद, खौफ के बावजूद, तमाम हथकंडों के बावजूद जिस तरह से इस पूरे निज़ाम को शिकस्त दी, वो पाकिस्तान की तारीख़ का एक खूबसूरत दिन था। जब पाकिस्तान के लोगों को अपनी वोट की पर्ची की ताकत का अंदाज़ा हुआ कि ये वोट की पर्ची की ताकत कितनी अहम है, कि जिसने बड़े-बड़ों की गर्दन के सरिये निकाल दिए, उनको नंगा कर दिया और उनको क्या कुछ नहीं करना पड़ा लोगों के वोट को बदलने के लिए। 24 घंटे तक फिर जो है वो फ़ॉर्म 47 तैयार होते रहे और फिर उसके बाद हमने देखा कि कई दिनों तक जो है वो लाहौर में प्रिंटिंग प्रेस जो है वो ऑन रहे और बैलेट पेपर छपते रहे और डब्बे भरते रहे। तो ये किया पाकिस्तान के लोगों ने अपनी वोट की पर्ची से बड़े-बड़ों के की गर्दनों के सरिये निकाल दिए। लेकिन हुआ ये कि जब वोट चेंज हुआ तो इमरान खान जब ये फॉर्म 47 तैयार हुआ, मैंडेट छीना गया तो आज तक इमरान खान ये कहते हैं कि अगर उस दिन तहरीक-ए-इंसाफ के लोग ये फैसला करते कि फौरी तौर पे धरने दे दिए जाएँ, तो ये मैंडेट चोरी नहीं हो सकता था। क्योंकि आपको पता है कि इलेक्शन के मौके पे लोग चार्ज होते हैं, हज़ारों, लाखों लोग चार्ज होते हैं हर हलके के अंदर और हर हलके में टोटल पुलिस है, वो और फोर्सेस मिला के 5-7 हज़ार होती हैं। तो अगर लाखों लोग उस दिन चार्ज होते हैं, हर बंदा गुस्से में होता है कि मेरा वोट है, तो अगर पीटीआई उस दिन धरनों का ऐलान कर देती, तो शायद मैंडेट बच जाता। खैर वक़्त गुज़र गया। उसके बाद इमरान खान ने कहा कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को इकट्ठा करो। वो भी तहरीक-ए-इंसाफ उस तरह से कामयाब नहीं हुई क्योंकि तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर से कुछ किरदार हैं, जिन्होंने ये किरदार अदा किया कि ये एक पेज पर ना आए तमाम अपोज़िशन पार्टियाँ। अब इमरान खान को इस बात का इदराक है, ख़ास तौर पे इमरान खान साहब को, महमूद खान चकज़ई साहब को, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को, साहबज़ादा हामिद रज़ा साहब को, इन 4 शख्सियात को ख़ास तौर पे इस चीज़ का इदराक है कि अब मामला इमरान खान की रिहाई से आगे चला गया हुआ है। इमरान खान को तो रिहा होना है, इमरान खान तो रिहा होंगे, उनको तो रिहा होना चाहिए। लेकिन मसला ये है कि जो केपीके में हो रहा है, जो बलूचिस्तान में हो रहा है, जो दहशतगर्दी के हालात हैं, जो लोगों के अंदर नफ़रतें हैं, मतलब मौलाना फजल रहमान ने असेंबली में खड़े होकर यहाँ तक कहा कि अगर बलूचिस्तान के 5-6 पाकिस्तान से अलगाई का ऐलान कर दें तो यूएन भी उसको तस्लीम कर लेगा और ये कोई हैरत की बात नहीं होगी। जो कुछ बलूचिस्तान में हो रहा है, जिस तरह से अभी परसों हमारे पंजाब के 7 पंजाबियों को, सराइकियों को, उनको यानी पंजाब के जो रहने वाले थे, उनको उतार के गाड़ियों से और सिर्फ इसलिए कि उनके शनाख्ती कार्ड के ऊपर एड्रेस पंजाब का था और उनको बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। और आप अंदाज़ा लगाएं कि जिस रात उनको शहीद किया गया, उससे 2 ढाई 3 घंटे पहले वज़ीर आला बलूचिस्तान जो फॉर्म 47 के हैं, सरफराज बुगटी, उन्होंने मोहम्मद मालिक साहब को एयर वाइबे प्रोग्राम में दावा किया, मालिक साहब को इंटरव्यू देते हुए कि इंच इंच जो बलूचिस्तान के उसके ऊपर हमारी रीढ़ बरकरार है। और जब उनका इंटरव्यू खत्म हुआ तो उसके गर्दों ने 7 पंजाबियों को, पंजाब के 7 पाकिस्तानियों को, पंजाब में रहने वाले 7 पाकिस्तानी कर दिया गाड़ियों से उतार के और कोई नहीं पकड़े गए कातिल, दहशतगर्द नहीं पकड़े गए। क्यों? फोकस ही नहीं है, फोकस कहीं और है। इमरान खान को जेल में रखना है, इमरान खान को तोड़ना है, उसकी बीवी को अज़ियत देनी है, उसकी पार्टी को एक्टिविटीज़ नहीं करने देनी, लोगों को बोलने नहीं देना और जो मन मर्ज़ी आएगी हमारी हम वो करेंगे, जो हमारा दिल चाहेगा हम करेंगे। हम बस मरियम नवाज़ हर वक़्त टीवी पे नज़र आनी चाहिए हमें, क्योंकि वो हमारा ख़्याल है कि वो डिलीवर कर रही है, हमारा ख़्याल है कि वो यूथ में पॉपुलर हो रही है, तो हमें हर वक़्त मरियम नवाज़ चाहिए टीवी चैनलों के ऊपर, हमें हर वक़्त वो नज़र आनी चाहिए। तो जब ये तरजीहात होंगी तो फिर मतलब आप देखें कितनी चीज़ें, मतलब आज आप, ये शायद हमारे लिए छोटी-सी खबर है जिसमें हम बात भी नहीं करते। आज मैं इस टॉपिक पे बात करूँ, 10,000 लोग भी वीडियो नहीं देखेंगे। लेकिन पाकिस्तान का कितना बड़ा मसला है कि ये इस वक़्त खुश साली जो बारिशें नहीं हुई और यहाँ पे इमरजेंसी नाफ़िज़ हो गई, पिंडी में पानी कम हो गया, इस्लामाबाद में कि चंद दिनों का रह गया है। 2 डैमों के हवाले से खबर आई हुई थी कि वहाँ पे टोटल 15 दिन का पानी रह गया था। ये तो कल से कुछ बारिशें शुरू हुई हैं, तो अल्लाह ताला करम करे। बार-बार मस्जिदों में दुआएँ हो रही थी कि अल्लाह ताला रहमत की बारिश बरसाए। इतनी पानी की कमी हो गई, यानी ये कुछ छोटा मसला है कि मुल्क के अंदर पानी की किल्लत हो गई है। मुल्क के अंदर ये जो अभी किसानों के साथ किया है, आगे पता नहीं गंदम के क्या हालात होंगे, सूरत-ए-हाल होगी, किसान तबाह हो गया, कहाँ जाएगा? मतलब इन चीज़ों, क्लाइमेट चेंज कोई तवज्जो नहीं है, पोलियो कोई तवज्जो नहीं है। 10 अगर आप इंटरनेशनल लेवल पे 10 बीमारियाँ देखें, जिनकी वजह से लोगों की जानें जाती हैं, तो उन 10 की 10 बीमारियों में पाकिस्तान टॉप 10 में है। यानी जो बीमारी आप उठाएँगे ना कि इस बीमारी से दुनिया में नंबर 1 अमवात इस बीमारी से होती है, तो पाकिस्तान को आप देखेंगे तो पाकिस्तान टॉप 10 में है। दूसरी बीमारी देखेंगे दुनिया में जिसमें सबसे ज़्यादा अमवात होती है, तो उसमें भी पाकिस्तान टॉप 10 में है।
2.5 کروڑ بچہ ہمارا اسکول سے باہر ہے، کروڑوں ہمارے نوجوان بے روزگار ہیں، نوجوان یہاں سے ڈنکیاں لگا کے جا رہے ہیں، کوئی فوکس نہیں ہے کہ ہم نے ملک کا کیا کرنا ہے، بس ٹی وی چینلوں پہ خبریں چل رہی ہیں، اسٹاک ایکسچینج اوپر چلی گئی ہے جعلی طریقے سے، اس کو سیلیبریٹ کریں، مریم نواز نے چھا گئی ہے، کیوں؟ مریم نواز کو یہ دکھانے کے لیے کہ وہ چھا گئی ہے، پی ٹی آئی کی پنجاب کی قیادت کو مینیج کیا گیا کہ پنجاب میں کوئی مریم نواز کی بیڈ گورننس کے ایشو کو ہائی لائٹ نہیں کریں گے، ٹی وی چینلز کو کہا گیا کہ مریم نواز کی بیڈ گورننس کی خبر نہیں چلے گی، کوئی اسکینڈل پنجاب کو کا خبر نہیں چلے گی، 7 اربوں روپے ٹرینوں کو دیے جا رہے ہیں کہ بلے بلے تے شاباش شاباش چلا دو کہ مریم نواز چھا گئی، یہ تو ہو رہا ہے ملک کے اندر۔ تو خیر اب عمران خان کو اس بات کا ادراک ہے، علامہ راجہ ناصر عباس کو ہے، محمود خان اشرف صاحب کو ہے، ایون کہ اختر مینگل صاحب کو ہے، سرزادہ حامد رضا کو ہے، پی ٹی آئی کے اندر جو لوگ سنسیئرٹی کے ساتھ چل رہے ہیں ان کا ہے کہ جناب اب بات ملک کی بقا اور سلامتی کی ہے، لوگوں کا اعتماد اٹھ گیا ہے، لوگ ڈنکیاں لگا کے جا رہے ہیں، 350-400 نوجوان پچھلے 2-2.5 سال میں سمندر برد ہو گئے ہیں، کیا ماؤں نے اس لیے ان بیٹوں کو جو ہے وہ بڑا کیا تھا، جوان کیا تھا، پالا تھا کہ 13 سال سے لے کے 35 سال کی عمر کے ہمارے بچے اور نوجوان جو ہیں، بچے یہ 13 سال کا وہ ڈنکے لگا کے جاتے ہوئے سمندر برد ہو جائے، کیوں؟ کیونکہ ان کو ملک میں اندھیرا نظر آتا ہے، مایوسی نظر آتی ہے، ان کو ملک کا مستقبل تاریک نظر آتا ہے، کتنی بدقسمتی کی بات ہے، اللہ کرم کرے گا، پاکستان رہے گا انشاءاللہ، پاکستان کو ہم نے بچانا ہے، اور اسی لیے اب عمران خان ایک نئے انداز سے اس نظام کو گھیرنے جا رہے ہیں۔ عمران خان جو ہے ان کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ اب اس نظام نے جس طرح سے یحییٰ عفریدی صاحب کو لگا کے اور عدالتوں کو فتح کر لیا ہے، تمام ہائی کورٹس کو فتح کر لیا ہے، جیسے جج لگائے ہیں، جو کچھ کیا گیا ہے، جس وجہ سے گولی چلائی گئی ہے، یہ سب کچھ تحریک انصاف کے لیے ہوا ہے اور تحریک انصاف کے خلاف ہوا ہے، پورا عدلیہ کا سسٹم تباہ اور برباد کر دیا ہے یحییٰ عفریدی کو لگا کے، اور نیچے ججوں کو بھرتی کر کے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ورکرز کو جج ہائی کورٹس میں لگا کے، کہ صرف اس لیے کہ عمران خان کو ہم نے شکست دینی ہے۔ عمران خان کی نفرت میں ہم نے عدلیہ جیسے اپنے ادارے کو بالکل ختم کر دیا، لوگوں کا اعتماد ختم کر دیا، اب کس کو اعتماد ہے ان عدالتوں کے اوپر؟ جن عدالتوں میں جس طرح کے جج بھرتی کیے گئے وہ پوری دنیا کے سامنے ہے۔ اب عمران خان کو اس بات کا پتہ ہے کہ جب تک سب اکٹھے نہیں ہوں گے، ملک کی بقا اور سلامتی کا مسئلہ ہے، اس وقت سب کو اکٹھے ہونا ہوگا۔ دیکھیں یہ جو ایک پلیٹ فارم ہے نا، تحریک تحفظ آئین پاکستان، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عمران خان اس پلیٹ فارم کو بہت بڑا کرنے جا رہے ہیں، بہت بڑا پلیٹ فارم بنانے جا رہے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمام پاکستانیوں کے لیے ایک بڑا زبردست موقع آ گیا ہے۔ دیکھیں مسئلہ کیا ہوتا ہے، آپ آج بھی دیکھیں کہ پاکستان کی تاریخ میں جو تحریکیں چلی، جو بڑی بڑی موومنٹس چلی، ان موومنٹس کا آج بھی لوگ حوالہ دیتے ہیں کہ میرے دادا جو ہے وہ میرے بزرگ جو تھے، میرے آباء و اجداد جو تھے، وہ اس تحریک میں پیش تھے، انہوں نے اس تحریک میں حصہ لیا تھا، میرے دادا میرے نانا فلاں تحریک میں گرفتار ہو کے جیل گئے تھے، میرے والد فلاں تحریک میں پیش تھے، یہ حوالے دیتے ہیں لوگ۔ تو لیکن لوگوں کے لیے نا اس وقت اگر آپ گئے، لوگوں نے ووٹ دیا پی ٹی آئی کو، لیکن لوگ ووٹ تو دیتے ہیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی آ کے یہ کہے کہ ہاں میں پی ٹی آئی کے ساتھ، میں پی ٹی آئی میں شامل ہو گیا ہوں۔ اب کوئی صحافی آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں پی ٹی آئی میں شامل ہو گیا اور میں پی ٹی آئی کے ساتھ سڑکوں پر آؤں گا، نہیں آ سکتا وہ، ظاہر ہے وہ اگر جرنلزم کر رہا ہے وہ کیسے ایک پارٹی کے ساتھ سڑکوں پہ آ سکتا ہے، گو کہ وہ پارٹی حق پہ ہے، اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، جبر ہو رہا ہے، وہ سڑک پہ رپورٹ کرنے کے لیے تو آ سکتا ہے، وہ ان کی صفوں میں کھڑے ہو کے ان کے لیے نعرے نہیں لگا سکتا۔